बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 2 फरवरी 2023 रोज़ जुमेरात 11 रजब मुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के अगर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। आपको मिलेंगी यहाँ पर अथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स हैं, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब को एशियन फुटबॉल कप 2027 की मेज़बानी मिल गई। एशियन फुटबॉल फेडरेशन ने ऐलान किया है कि सऊदी अरब पहली बार 2027 AFC एशियन कप की मेज़बानी करेगा। पुर्तगाली फुटबॉल स्टार क्रिस्टियानो रोनाल्डो के सऊदी क्लब अल नसर से मुआहदे और फीफा वर्ल्ड कप में सऊदी अरब की टीम की बेहतरीन कारकर्दगी के बाद इस खबर ने सऊदी अरब न के सिर्फ बल्कि दुनिया के मकबूल खेल के मरकज़ के तौर पर जो है अपनी पहचान बनाई है। अल अखबारी और औकात के मुताबिक सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान ने कहा कि सऊदी अरब में एशियन फुटबॉल कप का इनेकाद सऊदी अरब समेत पूरे बर्र-ए-आज़म में फ़ुटबॉल के रोशन मुस्तकबिल का अहम मौका साबित होगा। सऊदी वली अहद का कहना है कि हम एशियन फुटबॉल के लिए नए उफ़क़ खोलने के हवाले से पुरज़म हैं। याद रहे कि एशियन फुटबॉल कप के मुकाबले सऊदी अरब की तारीख में पहली बार होंगे। याद रहे कि एशियन जो फुटबॉल कप ऑर्गेनाइजेशन ने बहरीन के दारुल हुकूमत मनामा में जनरल असम्बली के 33वें इजलास में सऊदी अरब की मेज़बानी का इजलास का ऐलान किया। ट्रैफिक हादसात में गाड़ियों का नुकसान 28% बढ़ गया। सऊदी अरब में 2022 के दौरान ट्रैफिक एक्सीडेंट्स में गाड़ियों का नुकसान गुज़श्ता 2 सालों के मुकाबले में 28% बढ़ गया। अलवतन अखबार के मुताबिक ट्रैफिक सलामती अमूर की वज़ारती कमेटी ने बताया कि 2022 के दौरान 2021 के मुकाबले में संगीन ट्रैफिक हादसात 6% कम हुए। 2021 में संगीन हादसात का तनासब 21% था। 2022 में संगीन हादसात की तादाद 16,000 रिकॉर्ड की गई। 2021 में 18,000 और 2019 में 23,000 थी। गुज़श्ता 3 सालों के दौरान ट्रैफिक हादसात में ज़ख्मी होने वालों की तादाद 82,000 से ज़्यादा है। 2019 में 32,000 और 2022 में 24,000 रिकॉर्ड की गई। दूसरी जानब 2022 में मरने वालों की तादाद 4,555 रिकॉर्ड की गई। 2020 और 2021 के मुकाबले में मरने वालों की तादाद कम रही। ट्रैफिक सलामती की वज़ारती कमेटी का कहना है कि मोटरसाइकिल चलाने वाले हेलमेट का इस्तेमाल करें। मोटरसाइकिल के एक्सीडेंट में जितने लोग ज़ख्मी होते हैं उनमें 40% से ज़्यादा को सर में चोट आती है। गैर कानूनी टेलीफोनिक राब्ते 3 गैर मुल्कियों पर मालियाती धोखाधड़ी की फर्द जुर्म आयद। सऊदी पब्लिक प्रोसिक्यूशन ने कहा कि 3 गैर मुल्कियों पर पूछगछ के बाद मालियाती धोखाधड़ी की फर्द जुर्म आयद कर दी गई है। औकात अखबार के मुताबिक पब्लिक प्रोसिक्यूशन के अहदेदार ने बयान में कहा कि जिन 3 गैर मुल्कियों पर धोखाधड़ी की फर्द जुर्म आयद की गई है वो सऊदी अरब के मुख्तलिफ मोबाइल कंपनियों से सिम निकलवा कर जो है वो गैर कानूनी तरीके से टेलीफोनिक राब्ते करा रहे थे। मुल्ज़मान ने पड़ोसी मुल्क से ख़ास अनाज स्मगल किया और उनकी मदद से मालियाती धोखाधड़ी के जुर्म कर रहे थे। मुल्ज़मान के ठिकाने की तलाशी लेने पर 220 सिम कार्ड और 170 एक्टिव सिमें जो हैं वो बरामद हुई हैं। बयान में कहा गया कि सिम को फर्जी नंबरों पर रजिस्टर करने में इस्तेमाल होने वाली मशीन भी ज़ब्त की गई हैं। 3 ऐसी सर्वर मशीनें बरामद हुई हैं जो बैनुल-अक़वामी राब्ता नंबरों को लोकल नंबरों में तब्दील कर देती थी। एक ऐसी मशीन भी ज़ब्त की गई जो राब्ता लाइनें तकसीम करती थी। ऐसी दस्तावेज़ात भी मिली हैं जिनमें सिम को एक्टिव करने की तारीखें दर्ज थीं। तीनों मुल्ज़मान को हिरासत में लेकर मुतल्लिका अदालत में पेश करके मालियाती धोखाधड़ी पर मुकर्रर सज़ाएं देने का भी मुतालबा किया गया है। ट्रांजिट वीज़ा रखने वाले किराए की कारें भी चला सकते हैं। सऊदी अरब ने नए मुतारफ़ कराए गए जो स्टॉप ओवर या ट्रांजिट वीज़ा होल्डर को सऊदी अरब में 4 दिन के कैंप के दौरान गाड़ी चलाने की इजाज़त दी है। पब्लिक सिक्योरिटी ने एक बयान में कहा कि गाड़ियां जो है वो किराए पर लेने वाली फर्में ट्रांजिट वीज़ा रखने वालों को किराए की कारें चलाने की इजाज़त देने की सर्विस से फ़ायदा उठा सकती हैं। वो लोग जो ट्रांजिट वीज़े पर हवाई सफ़र के लिए आते हैं ड्राइविंग की इजाज़त देने की सर्विस से फ़ायदा उठा सकते हैं। कारों के किराए के तरीक़ाकार को वज़ारत दाखिला के तहत अबशर बिज़नेस इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म के ज़रिए अंजाम दिया जा सकता है। गाड़ियाँ किराए पर लेने के तरीक़ाकार को आसान बना दिया गया है क्योंकि ये विजिटर्स को वक्त और मेहनत की बचत के काबिल बनाएगा और इस मकसद के लिए ज़ाती तौर पर किसी को भी ट्रैफिक डिपार्टमेंट के ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है। सऊदी अरब ने तमाम मकासद के लिए हवाई जहाज़ के जरिए सऊदी अरब में आने वालों के लिए इलेक्ट्रॉनिक स्टॉप ओवर या ट्रांजिट वीज़ा जारी करने की सर्विस का आगाज़ कर दिया है और जिसका इतलाक़ जो है वो 30 जनवरी से हो चुका है। और इसके अलावा सऊदी अरब में 4 दिन के लिए जो है वो काम कर सकते हैं। वीज़ा बिल्कुल फ्री है, इसे फ़्लाइट टिकट के साथ फौरी जारी कर दिया जाएगा और वज़ारत ने यह सर्विस मुतल्लिका हुकाम और सऊदी कौमी एयरलाइन सऊदी एयरलाइन के ताउन से शुरू की है।
اس کے علاوہ وزارت خارجہ نے واضح کیا ہے کہ ٹرانزٹ ویزا کے لیے درخواستیں سعودی عربین ایئر لائن اور فلائناس کے الیکٹرانک پلیٹ فارم کے ذریعے جمع کرائی جا سکتی ہیں۔ یہ وزارت خارجہ نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ آٹومیٹک جو ہے وزارت خارجہ کے یونیفائڈ نیشنل ویزا پلیٹ فارم کو بھیج دیا جائے گا اور اسے ای میل کے ذریعے جو ہے وہ ای میل کر دیا جائے گا ویزا کو۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے اسکول بسوں کی خلاف ورزیوں کی آٹومیٹک نگرانی شروع کر دی۔ پبلک ٹرانسپورٹ اتھارٹی نے خصوصی ٹرانسپورٹ اور تعلیمی ٹرانسپورٹ کے شعبوں میں چلنے والی بسوں کی خلاف ورزیوں کی آٹومیٹک نگرانی پر عمل درآمد شروع کرنے کا اعلان کر دیا ہے، اور اتھارٹی نے 3 خلاف ورزیوں کی نشاندہی کی ہے جو پہلے مرحلے میں آٹومیٹک نگرانی کی جاتی ہے۔ اس میں آپریٹنگ کارڈ ہے، اور بسیں یا گاڑیاں ان میں جو ایکسپائرڈ کارڈ ہے، اور اس کے علاوہ آپریٹنگ جو ہے اس سے زیادہ مدت کے لیے بسیں اور گاڑیاں آپریٹ کرنا شامل ہے۔ نیشنل سینٹر آف میٹرولوجی کے ترجمان حسین القحطانی کے مطابق سعودی عرب میں سردیوں کا موسم 21 مارچ کو ختم ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ موسم کی سرما کی جو دوسری سہ ماہی میں داخلے کے ساتھ ہی سعودی عرب کے بیشتر علاقوں میں بارش کا سلسلہ جاری رہے گا، اس کے ساتھ شمالی علاقوں میں برف باری، اولے پڑیں گے اور درجہ حرارت کم ہوگا۔ انہوں نے کہا درجہ حرارت ابھی 0 سے نیچے نہیں آیا ہے۔ موسمیاتی تجزیہ کار عاقل العقیل نے بتایا کہ شمالی علاقوں میں برف باری کا امکان ہے۔ اخباری چینل سے بات کرتے ہوئے العقیل نے NMC اور جو ہے انہوں نے کہا کہ ریاض کے علاقے میں ہفتے کے آخر تک ہلکی سے اعتدال پسند جو درمیانے درجے کی بارشیں جو ہیں وہ متوقع ہیں، اور ٹیمپریچر 4 سے 7 ڈگری سیلسیس کے درمیان گرتا رہے گا۔ ہسپتال بل کی عدم ادائیگی پر مریض کو ڈسچارج کرنے سے انکار نہ کریں۔ سعودی وزارت صحت نے ملک کے تمام صحت اداروں کو ہدایت کی ہے کہ کوئی بھی ہسپتال بل ادا نہ کرنے پر میت اور نومولود کو رشتہ داروں کے حوالے کرنے اور کسی مریض کو ڈسچارج کرنے سے انکار نہ کریں۔ اوقات اخبار کے مطابق وزارت صحت نے بیان میں کہا کہ اگر کوئی ہاسپٹل کسی مریض، نومولود یا میت کو بل کی ادائیگی نہ کرنے کے باعث حوالے کرنے سے انکار کرے تو اس کی اطلاع دی جائے۔ وزارت کا کہنا ہے کہ نجی صحت اداروں کے قانون کی شق نمبر 30 میں یہ بات واضح ہے کہ میت کو حوالے کرنا یا مریض اور نومولود کو ہسپتال سے ڈسچارج کرنے کا تعلق کسی مالیاتی کارروائی سے نہیں ہے۔ یہ متعلقہ شخص، سرپرست یا متوفی کے رشتہ داروں کا حق ہے، اور یہ حق کسی مالیاتی عمل سے مشروط نہیں ہے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں جو ہے وہ بدھ کو سونے کے ریٹ بڑھ گئے۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں بدھ 1 فروری کو کاروبار کے آغاز کے ساتھ 21 کیرٹ سونے کے ریٹ میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونا مارکیٹ میں 232.21 ریال میں دستیاب رہا۔ اتر ویب سائٹ کے مطابق سعودی عرب میں سب سے زیادہ 21 کیرٹ سونا استعمال ہوتا ہے۔ 1 گرام کی قیمت بڑھ کر 203.18 ریال ہوگی، جو ایک دن پہلے 202.44 ریال میں دستیاب تھا۔ 22 کیرٹ والا 1 گرام سونے کی قیمت 212.86، جبکہ 18 کیرٹ 1 گرام سونا 174.16 ریال میں فروخت کیا جاتا رہا۔ سعودی عرب میں کام کے دوران جو حادثات ہیں اس کے اسٹریٹجک انڈیکس میں فی 1 لاکھ جو ہے لوگوں میں 8% کی کمی واقع ہوئی ہے۔ اس کا جو کمپیریزن ہے 2021 سے کیا گیا۔ جنرل آرگنائزیشن فار سوشل انشورنس نے کام کے دوران حادثات پر اپنی رپورٹ کے دوران بتایا کہ سال 2022 کے دوران 28,000 سے زیادہ حادثات ریکارڈ کیے گئے، کیونکہ کام کے دوران حادثات کا سب سے زیادہ سامنا مردوں کو ہوا، جن کی تعداد 27,000 ہے۔ 35 سے 39 سال کی عمر کے گروپ کے لیے جو کام کے دوران حادثات ہیں وہ 5,500 جو ہیں ایکسیڈنٹ، اور دوسری عمر کے گروپوں میں سب سے زیادہ جو ہے وہ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ 15 سے 19 سال کی عمر کے گروپ میں 105 جو ہے وہ حادثات کے ساتھ کام کی چوٹوں کا سب سے کم سامنا کرنا پڑا۔ ایک ماہ میں 42 ٹن کات اور 661 کلو چرس ضبط کر لی گئی۔ سرحدی سیکیورٹی فورس نے کہا ہے کہ متعدد کارروائیوں میں 42.2 ٹن نشہ آور پودا کات، 661 کلو چرس اور 31 لاکھ سے زیادہ دیگر قسم کی منشیات کی سمگلنگ کی کوششیں ناکام بنا دی گئی ہیں۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سرحدی سیکیورٹی فورس نے کہا کہ یہ کارروائیاں 15 جمادی الثانی سے 6 رجب کے درمیان کی گئی ہیں۔ فورس نے کہا کہ سمگلنگ میں ملوث 348 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ ان میں 33 سعودی شہری جبکہ 315 غیر ملکی ہیں۔ غیر ملکی گرفتار شدگان میں 273 یمنی، 38 ایتھوپی، 3 مصری اور 1 ایریٹری غیر ملکی ہیں۔ مذکورہ گرفتار شدگان کو قانون نافذ کرنے والے اداروں کے حوالے کر دیا گیا۔ امارات سے باہر 6 ماہ سے زیادہ کام، غیر ملکیوں کو واپسی کی سہولت۔ UAE میں قومی شناخت، شہریت، کسٹم اور پورٹ سیکیورٹی کے وفاقی ادارے نے کہا کہ امارات سے باہر 6 ماہ سے زیادہ قیام کرنے والے غیر ملکیوں کو واپسی کے لیے پرمٹ حاصل کرنے کی سہولت فراہم کر دی گئی ہے۔ امارات کے سرکاری خبر رساں ادارے WOM کے مطابق یہ سہولت گولڈن اقامہ ہولڈرز پر لاگو نہیں ہوگی۔
वफाकी इदारे का कहना है कि नई सहूलत ऐसे गैर मुल्कियों के मसाइल हल करने के लिए दी जा रही हैं जिनके काम वैलिड हैं। ऐसे गैर मुल्की तालीम, इलाज, रोज़गार समेत किसी वजह से यूएई से बाहर 6 माह से ज़्यादा क़याम पर मजबूर हुए और बैरून अमारात क़याम की इंतहाई मुद्दत पूरी कर चुके हों, कानून के मुताबिक ऐसे गैर मुल्कियों का इकामा मनसूख हो जाता है। वफाकी इदारे का कहना है कि नई सहूलत के तहत तारकीन का इकामा फिर मौसर कर दिया जाएगा। उन्हें पुराने इकामे की बुनियाद पर यूएई वापस आने की इजाज़त दी जाएगी, ताहम उन्हें परमिट हासिल करना होगा। ये तो हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा जो है शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। अस्सलामु अलैकुम।